अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज, मेरे साथ वसीम मलिक है और आप देख रहे हैं फ्रॉम कोर्ट रूम नंबर 1। आज तारीख है 25 फरवरी 2025। सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट में मुकदमे को 2.5 माह से ज़्यादा हो गए, लेकिन इस मुकदमे में अभी तक जजेस किसी एक क्लियर पॉइंट तक नहीं पहुंच पाए। इमरान खान के वकील उज़ैर भिंडारी के दलाइल जब से शुरू हुए, जजेस के जानिब से रिमार्क्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सेंट्रिक ज़्यादा आने शुरू हो गए हैं। 2 दिन के अहम तरीन जो डेवलपमेंट्स हैं इस मुकदमे से मुतालिक मैं और वसीम मलिक FCR की इस एपिसोड में आपके साथ शेयर करेंगे। वसीम, यूँ तो अब ये मुकदमा टेस्ट मैच की तरह से चल रहा है, हम पहले भी इससे मुतालिक बात कर चुके। सलमान अकरम राजा ने बहुत एक्सेप्शनल दलाइल दिए थे और उज़ैर भिंडारी के दलाइल भी अप टू द मार्क हैं, लेकिन इन तमाम तर दलाइल के बाद भी जजेस अपनी मर्जी की इख्तरा निकालने की कोशिश कर रहे हैं। मुकदमे के अंदर से वो किसी तरह से ये जानना चाह रहे हैं कि हम कैसे 9 मई के वाक़यात को ये करार दे दें कि वो आम अदालतों में चलते और ये 105 अफराद मिलिट्री कोर्ट्स में ना जाते। तो अब तक के तकरीबन 6 से 7 कुछ ऐसे मुकदमे के अंदर होने वाले वो मौज़ूआत हैं या वो नकात हैं जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहले क्या है, कल से अभी तक क्या हुआ? अच्छा, इस हवाले से ना कुछ बुनियादी चीज़ें हैं। जब भी कोई मुकदमा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इतना एट लेंथ उसकी समाअत होती है, मैराथन समाअतें उसकी चलती हैं, जजेस जो हैं वो सवाल पूछते हैं, वकला दलाइल देते हैं और काफ़ी ज़्यादा वकला हों तो एक क्लैरिटी पे बेंच पहुंच जाता है, या एटलीस्ट हम बतौर कोर्ट रिपोर्टर जो उस मुकदमे को पहले दिन से जब वो दरख्वास्त दायर होती है और टिल द डेट कि जब वो जजमेंट अनाउंस होने जा रहा होता है तो हमें बहुत सारी चीज़ों का आइडिया हो जाता है कि बेंच किस अप्रोच के साथ आगे बढ़ रहा है। इस लम्हे पे बेंच कंफ्यूज है, बेंच की कोई स्पेसिफिक अप्रोच नहीं है। एक दिन बैठकर जस्टिस मुनीब अख्तर के फैसले को डिफेंड कर रहे होते हैं, अगले दिन बैठकर जस्टिस मुनीब अख्तर के फैसलों पर कीड़े निकाल रहे होते हैं। एक दिन आइन, जमहूरियत और बुनियादी इंसानी हकूक़ और अदलिया की आज़ादी और ट्राइकॉटमी ऑफ पावर याद आता है तो अगले दिन फ़ौजी तनसीबात अहम हो जाती हैं। अगले दिन जिना हाउस की जो एक तकद्दुस है वो इन जजेस के दिलों में जाग जाता है। वैसे इस बात से ये तासुर आम होता है कि शायद आज जज बोल कर गए हैं तो शायद कहीं से कोई पूछ हो गई और उनको अगले दिन आकर उसको बैलेंस करना पड़ा। जस्टिस हसन नज़र रिजवी का केस बड़ा क्लियर है इस मामले में। बहुत ही उन्होंने पहले बड़ी क्लैरिटी के साथ कहा कि कैसे हो सकते हैं सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल। पूछा कि जब GHQ वगैरह पर हमले हुए थे तो कहाँ उनके मुकदमात के ट्रायल चले थे, लेकिन अब अचानक से वो कहने लगे हैं। गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा कि पहले ये होता था कि जो एहतजाज था वो आम जगहों पर होता था, अब एहतजाज वो कहते हैं 1967 में, गालिबा 1967 में जब ये सिविलियंस को फौजी अदालतों में ट्रायल से मुतालिक शिक 2D1 शामिल की गई थी आर्मी एक्ट के अंदर, तो कहते हैं तब भी वजह ये थी कि लोग बाकायदा फौजी तनसीबात पर जो है वो एहतजाज करने लगे थे। अभी वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक साथ 10 शहरों में एहतजाज किया और सारे के सारे एहतजाज जो 9 मई को थे वो फौजी तनसीबात पर थे। अगर हमने इसकी इजाज़त दी तो मुल्क अनारकी की तरफ चला जाएगा, जैसा आपको डर है कि अभी मुल्क अनारकी की तरफ गया नहीं है। अब देखिए, इसकी वजूहात कुछ भी हो सकती हैं। आपने दुरुस्त कहा, जिस जानिब आपका इशारा है, पाकिस्तान में मौजूदा जो रजीम है हमारी, और बिलखसूस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, और उसमें एक आइनी बेंच, और आइनी बेंच वो बेंच जिस पे इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत मुकम्मल तौर पर उनकी मंशा, उनकी रजामंदी, उनके सवाबदीद शामिल है। लेकिन उसके बावजूद भी कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट इसलिए हुई, और मेरे ख्याल में इस मुकदमे पर हमें इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा बात करनी चाहिए कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान का एक फ़िक्रा आपको गुज़श्ता रोज़ का, कि वो कह रहे थे कि देखिए अब दलाइल आप लोग, कल कोई और दलाइल दे रहा था, आज कोई और दलाइल दे रहा है, और मैं आपको पहले दिन से बता रहा हूँ कि आखिर में ये मलबा हम पे डालेंगे। तो ये आज तक आपने कोर्ट रिपोर्टिंग करते हुए किसी जज की जानिब से इस तरह की ऑब्जर्वेशंस देखी हैं? ये कभी नहीं सुना कि किसी जज को अपना हुक्मनामा या अपना फैसला देने का खौफ हो। तो अब उन्हें ये पता है, इस पूरे आइनी बेंच को पता है, ट्राइकॉटमी ऑफ पावर के असूल पर, बुनियादी इंसानी हकूक़ के टच स्टोन पर, माजी के अदालती नज़ायर पर, और पाकिस्तान के इंटरनेशनल कन्वेंशन पर, और बिलखसूस जमहूरियत पर फ़ौजी अदालतें पूरा नहीं उतरती, लेकिन उन्होंने सर्व करना है, तो वो इन बिटवीन कहीं स्टक होकर रह गए हैं। इसको लिंक करता हूँ मैं गुज़श्ता रोज़ के कुछ इस्टेब्लिशमेंट के गुमाश्ते हैं, वहाँ की वो ख़बरें लाते हैं। तो गुज़श्ता रोज़ भी एक ऐसे सहाफ़ी हैं जिनके पास इस हवाले से आपको वो बड़ा क्लैरिटी के साथ आते हैं। मुनीब उनका नाम है, मुनीब फ़ारूक साहब हैं गालबन। उन्होंने गुज़श्ता रोज़ किसी जगह पर यह फरमाया कि मिलिट्री कोर्ट्स केस जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के हक़ में फ़ैसला आएगा, और ये जो बेंच है ये मखसूस हालात में इस्टेब्लिशमेंट को या मिलिट्री को या मिलिट्री जस्टिस सिस्टम को सिविलियंस के ट्रायल की इजाज़त देगा। उन्होंने
इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले को जोड़ा फैज़ हमीद के ट्रायल के साथ, और फिर इन्होंने इसी सुप्रीम कोर्ट के फैसले को जोड़ा। वो मुस्तकबिल में अभी भी इस बात पर बड़ा उम्मीद रखते हैं कि इमरान खान का ट्रायल भी फौजी अदालतों में हो सकता है। तो जब हम देख रहे हैं कि एक तो इस्टेब्लिशमेंट ज़्यादा सहाफ़ी वो इतनी खुली अप्रोच के साथ और पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आकर लोगों को थ्रेट भी कर रहे हैं, पैगाम रसानी का अमल भी कर रहे हैं और कहने को वसाफ़त कर रहे हैं, वहीं पर हमने देखा कि कुछ वजारत दिफा के जो अफसरान हैं वो कमरा अदालत में उनकी फुर्तियाँ जो हैं वो बड़ी काबिल दीद होती हैं। वो आकर बैठ कर एक एक चीज़ नोट कर रहे होते हैं, उनका एक स्पेसिफिक तराश कराश एक हुलिया उससे बज़ाहिर इंसान को देख कर ही मालूम हो जाता है कि ये कहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं। फिर जब भी कोई अहम तरीन लम्हा आता है तो फिर वो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, या क्योंकि वो तो बहुत ताकतवर हैं आजकल, वो अदालतों में आते नहीं हैं, उनका तो काम ही कोई और है, एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान साहब मौजूद होते हैं, तो उनके कान में सरगोशियाँ, और तो इंटरेस्ट इस वक्त हमारी फौजी एस्टैब्लिशमेंट का है। तो इसी हवाले से गुज़श्ता रोज़ ये बात गालबन हमने कोई वो बतानी थी, कोशिश ये होती है कि जो अब तक की समाअत है 2-3 एक दिन की, तो उसका जो कंक्लूजन है वो आम फहम अंदाज में आपके सामने रखें। गुज़श्ता रोज़ इस हवाले से क्या हुआ, क्योंकि आज हम कल की भी कार्रवाई और आज की भी अदालती कार्रवाई बता देते हैं। गुज़श्ता रोज़ के चंद एक नकात, एक तो मैंने आपके सामने रखा कि जस्टिस हसन नज़र रिजवी ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लिंक्ड क्या कहा, लेकिन उससे भी अहम मेरी नज़र में एक रिमार्क्स थे जज साहब है जस्टिस नईम अख्तर अफगान। वो ये फरमाते हैं कि हमारे मुल्क के हालात बड़े अजीब हैं। वो कहते हैं कि दहशत गर्दी की लपेट में 2 सूबे हैं, यानी बलूचिस्तान और सूबाए खैबर पख्तूनख्वा। बात इस कंटेक्स्ट में हो रही थी, और जो उज़ैर भंडारी इमरान खान के वकील, उनसे ये पूछा जा रहा था कि एक सियासी जमात के नहीं, एक सियासी जमात के सरबराह के वकील के तौर पर नहीं, एक आम इंसान के तौर पर ये बताएं कि आप क्या समझते हैं, सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल होने चाहिए या जो सजाएं हैं उनसे जुर्म रुक सकता है। तो उज़ैर भंडारी ने ये कहा कि वो ये ज़ाती तौर पर समझते हैं कि हमारी मिलिट्री एक अरसे से ऑपरेशंस कर रही है, चाहे वो बलूचिस्तान में है, चाहे वो केपी में है, और बदकिस्मती से हमारे जो नौजवान हैं उनकी शहादतें बड़ी तादाद में होती हैं और माओ के जो है वो दिल उजड़ते हैं। ये बात उन्होंने की, उन्होंने कहा कि ये हल नहीं है, हल ये है कि आप तमाम एक्टर्स को बिठाएं इकट्ठा, जो भी आपके स्टेट के मुख्तलिफ सेगमेंट्स हैं उनको इकट्ठा बिठाएं, बातचीत करें, पुरअमन हल निकालें। ये हल नहीं है, ये सबने देख लिया। वो ये बात कर रहे थे, तो उस कंटेक्स्ट में जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने फरमाया कि जो हमारे 2 सूबे हैं वो मुसलसल दहशत गर्दी की लपेट में है। तो वो कहते हैं हर कोई बात करता है, यानी हमारे सामने भी कोई अदालतों में भी आता है तो मुतासरा जो मुलजिम होता है वो आता है, कहते कोई भी मुतासरा फरीक की बात नहीं करता, यानी इस केस में भी मुतासरा फरीक नहीं आया। तो इस मुकदमे को जस्टिस नईम अख्तर अफगान साहब दहशत गर्दी से जोड़ रहे हैं, दहशत गर्दी से जोड़ रहे हैं, और ये बता रहे हैं कि दहशत गर्दी से तो इसलिए जोड़ रहे हैं कि गुज़श्ता रोज़ तो कहीं हार्स एंड कैटल शोज़ में इमेज बिल्डिंग, और उसके बाद हमने सदर मुमलिकत को देखा कि वो सरगोदा में पाक फ़ौज के जो घोड़ों का फार्म है वहाँ पर वो विज़िट कर रहे हैं, और हमारी जो रियासत है इस वक्त पोर्ट्रे इस तरह कर रही है कि मुल्क में अमन चैन और सुकून है। हालांकि हकीकत यह है कि इस वक्त आप पूरा खैबर पख्तूनख्वा देख लें, आप पूरा बलूचिस्तान देख लें, कुरम के हालात देख लें, इन 2 सूबों में हुकूमत की रिट नहीं है। ये बात हम कहें तो हम शायद सियासी या डिजिटल दहशत गर्द करार दें। इस मुल्क के बड़ी सियासी शख्सियत है मौलाना फजलुर रहमान, उन्होंने जितना खौफनाक बयान दिया था, उन्होंने कहा था कि अगर आज बलूचिस्तान पाकिस्तान से अलग होने का ऐलान कर दे तो ये उनके लिए कोई ज़्यादा हैरत की बात नहीं होगी, पाकिस्तान टूटने की बातें हो रही हैं। वहीं खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त रिट इतनी है कि वहाँ का जो अमलन निज़ाम है, वहाँ पर जो डेवलपमेंट्स के ठेके हैं वो कौन दे रहे हैं, वो टीटीपी के लोग दे रहे हैं। आप ज़रा खुदा न खास्ता जो ये डिफेंस को और इन एरियाज़ को कवर करने वाले सहाफ़ी उनके साथ बैठे, मेरे मुंह में खाक, वो बताते हैं कि इस वक्त मौसम सरमा है, इस वक्त बर्फ़बारी है इस पूरे बेल्ट के एरियाज़ में। आप ज़रा ये मौसम खुलने दें, मौसम गर्मा जो है वो आने दें, आप उसके बाद इस मुल्क में दहशत गर्दी की वो खौफनाक लहर देखेंगे जो गुज़श्ता 15 सालों में नहीं थी। तो क्या ये 9 और 10 मई की वजह से दहशत गर्दी की लहर जो है वो इस मुल्क में फैल रही है? बहरहाल इल्ज़ाम दिया जाता है और हर तरह से बरी ज़िम्मा हुआ जाता है एक सियासी जमात को टारगेट करके, मगर अब जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये समात चल रही है, जाहिर है कि इस समात ने बहुत सारी चीज़ों को आपस में लिंक अप करना है। बदकिस्मती से जो दहशत गर्दी की लहर है उससे भी कहीं ना कहीं ये लिंक्ड है कि आप सियासी जमातों और उसके कारकुनों को जो है वो इस तरह से डायरेक्ट हिट कर रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब आप दहशत गर्दों को कुछ नहीं कर रहे। तो उज़ैर भंडारी का जवाब जस्टिस नईम अख्तर अफगान को और जस्टिस हसन नज़र रिजवी को ये था कि जब आप किसी शख्स के हाथ में हथौड़ा पकड़ा देंगे तो मैन विद हैमर जो होगा उसको हर चीज़ जो है वो अपने सामने नेल यानी एक कील ही नजर आएगी, वो हर चीज़ को यही समझ के ठोकेगा। बहरहाल उसके बाद जस्टिस अमीनुद्दीन खान फरमाते हैं, जो आईनी बेंच के सरबराह हैं,
کہ ہر کوئی یہ کہتا ہے کہ فوج اپنے اختیار جو ہے وہ خود لے رہی ہے، فوج نے خود اپنا اختیار ریزیوم کر لیا کہ وہ سویلینز کا ٹرائل کر سکتی ہے. کہتے ہیں یہ فوج نے خود اختیار نہیں لیا، بلکہ فوج کو یہ اختیار آپ کی پارلیمان نے دیا ہے. فوج اپنے اختیارات خود ریزیوم نہیں کرتی. عزیر بنڈاری نے کہا کہ پارلیمان نے تو ایک قرارداد پاس کی تھی، تو ان کو کہا گیا کہ وہ جو قرارداد پاس کی تھی اس کے بعد ہی یہ ملٹری ٹرائلز کی اجازت ہوئی. تو انہوں نے کہا کہ نہیں، اگر آپ حقائق کی طرف جائیں گے تو مجھے بولنے دیں. انہوں نے کہا نمبر 1 آپ کسی قرارداد کے پابند، یعنی سپریم کورٹ آف پاکستان کسی قرارداد کی پابند نہیں ہے. نمبر 2 یہ کہ وہ قرارداد بعد میں آئی تھی، 9 اور 10 مئی کے واقعات کے بعد. آپ کی یہ جو پارلیمان ہے، عزیر بنڈاری نے کہا کہ اگر میں اس کی وقت پہ بات کروں گا تو بات بہت آگے تک چلی جائے گی. اس پارلیمان نے وہ قرارداد تب پاس کی جب پہلے کور کمانڈر کانفرنس، پھر فارمیشن کمانڈر کانفرنس میں یہ طے ہو گیا کہ سویلینز کا جو 9 اور 10 مئی کے واقعات میں تھے ان میں سے کچھ کو لازمی عبرت کا نشان بنانے کے لیے ان کا ملٹری ٹرائل کیا جائے گا. تو اس کے بعد آپ کی پارلیمان نے یہ ریزولوشن پاس کی. تو پھر جسٹس محمد علی مظہر نے یہ کہا کہ ریزولوشن کے کیا ہم پابند ہیں؟ تو عزیر بنڈاری نے کہا کہ اگر آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ اس پارلیمان کی ریزولوشن، تو میں آپ کے سامنے یہ بات ضرور رکھوں گا کہ یہ وہ پارلیمان ہے جس کے اپنی مسجد کے اندر سے، پارلیمنٹ کی بلڈنگ کے اندر سے نماز پڑھتے کارکنان کو، پارلیمنٹیرینز کو اغوا کر کے لے جایا جاتا ہے. انہوں نے کہا یہ وہ پارلیمان ہے جس کو یہی نہیں معلوم کہ اس کی حیت کیا ہے. تو انہوں نے کہا کہ اس طرف مت جائیں جس طرف آپ جانے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر میں زیادہ بولوں گا تو انہوں نے کہا دن ختم ہو جائے گا اور یہ پارلیمان کی جو وقت ہے اس پر میری باتیں ختم نہیں ہوں گی. تو گزشتہ روز یہ چند اہم ایونٹس ہوئے. آج کے روز میں اہم ترین ڈیولپمنٹس ہوئیں. خبردار کیا عمران خان کے وکیل عزیر بھنڈاری نے آئینی بینچ کو کہ پاکستان جو انٹرنیشنل کنونشنز کا سگنیٹری ہے، اس کے بعد ہمارے جو معاشی معاملات ہیں وہ اس قدر گمبھیر ہیں کہ ہم کسی ملک کو نہ نہیں کر سکتے. اس کے بعد انہوں نے ایک مرتبہ پھر عمران خان کے جیل ٹرائل کے حوالے سے بات کی، تو خط و کتابت کا ذکر جو ہے اس سے بھی آئینی بینچ جو ہے وہ خاصا نالا ہے. جسٹس امین الدین خان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ کسی صورت عمران خان کے یہ جو خطوط کا سلسلہ ہے وہ بند کروا دیں. ویسے اس ملک میں بہت سارے لوگوں نے کوشش کی، اب جسٹس امین الدین خان بھی اسی ڈگر پہ چل گئے ہیں. لیکن وہاں پر کچھ ایسی ڈیولپمنٹس ہوئیں کہ جب سماعت ہو رہی تھی تو عزیر بھنڈاری جو ہیں وہ بار بار ایک بات کہہ رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ آپ فوج کو ہر چیز مت سمجھیں، آپ فوج کو اتنا دارا اختیار مت دیں کہ آپ سمجھیں کہ فوج کچھ بھی کر سکتی ہے. فوج اپنے آئین، اپنے کانسٹیٹیوشن کے مینڈیٹ کے مطابق اگر اسے آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت حکومت کی معاونت کے لیے طلب کیا گیا ہے، امن و امان کے لیے، تو وہ وہیں تک رہ سکتی ہے. اس کا اپنا کوئی ملٹری جسٹس سسٹم نہیں ہو سکتا. یہ وہ آرگومنٹ ہے جو وہ مسلسل اپنے دلائل کے درمیان اس کو دہراتے رہے ہیں. تو اس موقع پر جسٹس مسرت ہلالی جو ہیں وہ آج خاصی برہم ہوئی ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ انہوں نے عمران خان کے وکیل سے مکالمہ بھی کیا، جب عمران خان کے وکیل نے ایگزیکٹلی کہا کہ ہمیں اس مائنڈ سیٹ سے نکلنا ہوگا کہ فوج ہی سب کچھ کر سکتی ہے. کور کمانڈر ہاؤس پر حملہ ہوا، ڈیفینڈ کیوں نہیں کیا گیا؟ جس پر جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ آپ ایک بات کر رہے ہیں، آپ کے موکل دوسری بات کرتے ہیں. آپ کے موکل کہتے ہیں کہ جن کے پاس اختیارات ہیں ان سے بات کروں گا، جس پر عزیر بھنڈاری نے کہا کہ کمرہ عدالت سے باہر جو کچھ ہو رہا ہے اس پر بات نہیں کروں گا. پھر جسٹس مسرت ہلالی کہتی ہیں کہ یہ سیاست کی بات نہیں، یہ حقیقت ہے. پھر جسٹس امین الدین خان وہ آج کافی زیادہ ووکل تھے، پرجوش تھے. انہوں نے کہا کہ یہ سیاست کی بات نہیں. معذرت کے ساتھ یہ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا تھا. جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ کیا کسی ممبر اسمبلی نے آرمی ایکٹ کے خلاف اسمبلی میں قرارداد اٹھائی؟ کیا کوئی رکن اسمبلی آج تک آرمی ایکٹ کے خلاف پرائیویٹ بل لایا؟ تو معاملہ وہ یہ تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ خدا کا واسطہ اتنا گمبھیر معاملہ ہمارے اوپر کیوں چھوڑ رہے ہیں، یہ پارلیمنٹ کا کام ہے، انہیں کو کرنے دیں. لیکن یہاں جسٹس مسرت ہلالی عزت مآب جناب، یہ وہ محترمہ جج صاحبہ ہیں جن کے ایک فیصلے جو کہ اس ملک کی 77 سالہ عدالتی تاریخ کے ایک بدنما کردار تھے قاضی فائز عیسیٰ، ان کے ساتھ بیٹھ کر انہوں نے بلے کے انتخابی نشان اور لیول پلیننگ فیلڈ جیسے فیصلے جو کیے تھے، جس کی وجہ سے آج ملک اس ڈگر، اس نیچ پر پہنچا ہوا ہے. تو یہ وہی 27 نومبر جب گولی چلی 26 نومبر کو اسلام آباد میں، نہتے پرامن محب وطن شہریوں پر اس ملک کی سیکیورٹی فورسز نے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں دن دہاڑے اور رات کی تاریکیوں میں گولیاں مار کر شہید کیا، لاپتہ کیا، زخمی کیا. تو 27 نومبر کو جب ایڈوکیٹ جنرل کے پی کے انہوں نے آئینی بینچ کے سامنے یہ معاملہ اٹھایا، تو تب آئینی بینچ جس میں جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ بھی شامل تھیں، ان کو یہ سیاست لگ رہی تھی. اور آج جو انہوں نے آبزرویشن دی، انہوں نے کہا کہ یہ سیاست نہیں، یہ ایک حقیقت ہے. مزید آگے بڑھتے ہیں. خط کا معاملہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ہوا کچھ یوں کہ وہ ایف بی علی کیس کا آج بھی ذکر ہوا، کیونکہ اچھا مریم یہاں پہ بھی ایک آئرنی ہے کہ ایف بی علی کیس جو ہے وہ اس ملک
اس ملک کے فوجی اداروں اور فوجی عدالتوں کے حق میں چاہے کوئی جج یا کوئی وکیل ہے نا، اس کے پاس واحد ڈیفینس لائن ہے. وہ کہتے ہیں جی کہ ایف بی علی کیس جو ہے اس میں سویلینز کو فوجی عدالتوں میں ٹرائل کی اجازت دی گئی تھی. لیکن سلمان اکرم راجہ نے ایک پوائنٹ بڑا زبردست ہائی لائٹ کیا کہ انہوں نے کہا کہ میں نے کوئی 20 مرتبہ ایف بی علی کیس پڑھا، وہاں پر عدلیہ کی آزادی کا ذکر نہیں ہے، انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کا ذکر نہیں ہے، کیونکہ وہ 1973 کے آئین سے قبل کا معاملہ ہے. اب ایف بی علی کیس موجود ہے اور آرمی ایکٹ کی وہ سیکشنز موجود ہیں جو کہ سپریم کورٹ نے کالعدم قرار دی ہیں، جو کہ ایک ڈکٹیٹر جس کا نام ایوب تھا، جس نے مارشل لا کے دور میں 1967 میں پہلے پریزیڈنشل آرڈیننس کے ذریعے اور بعد میں اسے قانون کا حصہ بنا دیا گیا. یہ وہ دو چیزیں ہیں، ان دو چیزوں کو فوقیت دی جاتی ہے 73 کے آئین کے اوپر، ٹرائیکاٹومی آف پاور کے اوپر، فیئر ٹرائل کے اوپر، انٹرنیشنل کنونشنز کے اوپر. تو آج بھی عزیر بھنڈاری عمران خان کے وکیل انہوں نے کہا کہ اعتزاز احسن صاحب نے آپ کو بتایا تھا کہ ایف بی علی کیس میں ٹرائل کیسے ہوتا تھا. آج بھی عمران خان کا ٹرائل جیل ٹرائل ہو رہا ہے. فیئر ٹرائل تو دور کی بات، جیل میں کاغذ کا ٹکڑا تک نہیں لے کے جانے دیا جاتا، جس پر جسٹس امین الدین خان انہوں نے کہا کہ آپ اس بات کو چھوڑ دیں، کاغذ کا ٹکڑا نہیں لے جانے دیتے تو خط کہاں سے آ جاتے ہیں. پھر جسٹس مسرت ہلالی بولی، انہوں نے کہا ہاں آج کل تو خطوں کا تنازع چل رہا ہے. تو ابھی یہ بات ہو رہی تھی، غالباً عزیر بھنڈاری کوئی جواب دیتے. جسٹس جمال مندوخیل انہوں نے ٹوکا، انہوں نے عزیر بھنڈاری کو کہا کہ آپ صرف بنیادی حقوق کے معاملے پر دلائل دیجئے. اب آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین خان، ان کے پاس بھی عمران خان کا ایک خط جو کہ واضح کر دیا آج انہوں نے کہ ان کو عمران خان کا خط مل گیا اور وہ پریشان ہے اس سے کہ کیا نہیں. کریں. مجھے لگتا ہے کہ جسٹس امین الدین خان اس بات پہ زیادہ پریشان ہے کہ عمران خان نے جو آرمی چیف کے نام خطوط لکھے. اچھا، اپنے نام خط پہ انہیں زیادہ بوجھ نہیں محسوس وہ ہو انہیں بادر ہی نہیں کیا، ورنہ جو آئی ایم ایف کے سامنے ایک ڈھونگ رچانے کے لیے وہ شاید خقان عباسی ہمارے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے بارے میں ایک انہیں لقب دیتے ہیں جو کہ مذمت کرتا ہوں میں. اس ملک کا چیف جسٹس ہے، اسے چپڑاسی کسی صورت نہیں کہنا چاہیے. شاہد خقان عباسی ایک سابق وزیر اعظم ایک آئینی عہدے پہ بیٹھے ہیں پاکستان. سپریم کورٹ بار ایسوسیشن نے بھی آج مذمت کی ہے. تو میں بطور صحافی اس ملک کے چیف جسٹس جو کہ ٹھیک ہے 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں آئے، ٹھیک ہے اس ملک کی فوجی اسٹیبلشمنٹ کی ایگزیکٹو کی مکمل سہولت کاری کر رہے ہیں، ٹھیک ہے کورٹ پیکنگ میں انہوں نے پوری سہولت کاری کی، ٹھیک ہے وہ ہر کام جو ہے جو کہیں اور سے حکم آتا ہے وہاں سے کرتے ہیں، لیکن وہ اس ملک کے چیف جسٹس ہیں. آئین پاکستان کے مطابق ان کا عہدہ اور مرتبہ چیف جسٹس کا ہے. وہ سینٹٹی، وہ مرتبہ، وہ مقام، اس کا ایک تقدس ہے. چپڑاسی ہرگز نہیں کہنا چاہیے. تو جو بات میں کیا کر رہا تھا میں بھول گیا مذمت کرتے ہوئے. آپ یہ بات کر رہے تھے کہ جسٹس امین الدین خان کو جو خط یحییٰ آفریدی صاحب نے جو ڈھونگ رچایا تھا آئی ایم ایف کے سامنے، تو انہوں نے ایک خط کی کاپی جو ہے وہ ادھر بھیجی تھی. جسٹس جمال مندوخیل نے اگلے دن اوتھ ٹیکنگ میں جب نئے ججز آئے تھے تو کہا تھا کہ ہمارے پاس تو کوئی کاپی نہیں، لیکن آج تو ایسی تصدیق ہوتی لگ رہی ہے کہ وہ کاپی ان کو مل گئی. ویسے خیر آخر میں یہ جو عزیر بھنڈاری صاحب جو ہیں انہوں نے یورپی یونین کے مختلف آئی سی سی پی آر اور اس کا آرٹیکل 14 ہم بڑی ڈیٹیل سے ایف سی آر کے مختلف ایپیسوڈ میں آپ کے حوالے رکھ چکے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ یورپی یونین کی یہ رعایت جو کہ انہوں نے جی ایس پی پلس اسٹیٹس کا درجہ ہمیں دیا ہوا ہے، یہ بین الاقوامی کنونشنز پر عملداری سے مشروط ہے. ہمارے جی ایس پی اسٹیٹس کو خطرہ لا کے انہوں نے آئینی بینچ کو بتایا کہ حضور آپ نے جب ملٹری کورٹس کو فیصلے سنانے کی اجازت دی تو اس کے بعد یورپی یونین نے اس کے اوپر خاصی تشویش کا اظہار بھی کیا اور فیصلے واپس لینے کا مطالبہ بھی کیا. انہوں نے کہا کہ یورپی یونین سویلینز کے ملٹری ٹرائل کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتی. بنیادی جس پر جسٹس جمال مندوخیل کہتے ہیں کہ بنیادی حقوق آئینی تقاضا ہیں. انہوں نے کہا ہاں خبردار آپ ہمیں انٹرنیشنل کنونشنز کی دھمکی نہ دیں، یہ تو اس ملک کے ہر شہری کا حق ہے، ملنا چاہیے. عزیر بھنڈاری نے جواباً کہا کہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، صرف یہ بتا رہا ہوں کہ ہمارا آئین بھی اس کی اجازت نہیں دیتا اور ہم انٹرنیشنل کنونشن جن کے سگنیٹری ہیں اور جن کو آپ نے اپنی متعدد ججمنٹس کے اندر اپ ہولڈ کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ کیونکہ ہمارے لیبر رائٹس ہمیں اجازت نہیں دیتے. یہ مثالوں نے جسٹس محمد علی مظہر نے دی تھی کہ جیسے ہم آئی ایل او کے مختلف جو کنونشنز ہیں ان کے تحت ملک کے اندر لیبر رائٹس کو انشور کرتے ہیں، تو اسی طرح سے ہمیں جو انٹرنیشنل باقی کنونشنز ہیں ان پر بھی عمل درآمد کرنا. اور سپریم کورٹ کی متعدد جو ججمنٹس ہیں وہ عزیر بھنڈاری نے پکڑائی کہ حضور یہ دیکھیں آپ نے آئی سی سی پی آر کو بھی اپہیلڈ کیا، آپ نے آئی سی سی پی آر کے تحت ملک میں ہونے والی بنیادی انسانی حقوق یا دیگر خلاف ورزیوں کے متعلق ججمنٹس بھی دی. بہرحال آج کی سماعت کے اندر ایک اور اہم نقطہ یہ رہ گیا کہ جو آرمی چیف ایکسٹینشن کا کیس تھا یہ تاثر بنا کر پیش کیا جا رہا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ کے فیصلے کے خلاف بات ہو رہی تھی، جبکہ آرمی چیف ایکسٹینشن کیس کا حوالہ دیا تھا جسٹس نعیم اختر افغان نے اور اس پیراہے میں حوالہ دیا تھا جب یہ بات ہو رہی تھی کہ کیا پارلیمان کو کوئی قانون سازی کا حق عدالتی فیصلے کے ذریعے قانون سازی کا کہا جا سکتا ہے یا نہیں. تو انہوں نے کہا کہ کہا جا سکتا ہے.
मिसालें मौजूद हैं। आर्मी चीफ एक्सटेंशन केस में कहा गया, दीगर भी मुतअद्दिद केसेस में कहा गया, मगर बहरहाल उसके अलावा जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने उससे मुतालिक ये कहा, साल 2020 के एक नोटिफिकेशन के लिए सब सर जोड़कर बैठ गए थे, ये हमारा हाल है। मगर कुलभूषण जाधव के केस का भी हवाला आया और ये कहा गया कि एक भारतीय जासूस के लिए आपने मुल्क में बाकायदा कानून साजी की काउंसलर एक्सेस के लिए, लेकिन अपने शहरियों के लिए आप मिलिट्री ट्रायल को जो है वो दुरुस्त करार दे रहे हैं, ऐसा जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने ही कहा। और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने वसीम 2 दिन में मुतअद्दिद बार ये कहा कि वो जस्टिस मुनीब अख्तर के फैसले से मुत्तफिक हैं, जो हमारे लिए भी की हद तक या फिर फैसला लिखने की लेट्स हद सी, तक ये देखना होगा कि क्या कोई जज नहीं साहब जस्टिस मुनीब अख्तर का फैसला भी अपहेल्ड करते हैं। इमरान खान के वकील उज़ैर भंडारी ने उन्हें यही कहा कि जब आईने पाकिस्तान खामोश है, अगर आपको ये लगे कि सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल से मुतालिक जो कानून साजी है उस पर आईनिया कानून खामोश है, तो फिर खामोशी की सूरत में आप उस तरफ जाएंगे जहाँ पर सिविलियंस और जो आम शहरी हैं उनके जो बुनियादी हकूक़ हैं वो प्रोटेक्ट होते हो, ना कि आप उस तरफ जाएं जहाँ से उनके बुनियादी हकूक़ फौजी अदालतों में वायलेट होते हो। तो ये 2 दिन की जो कार्रवाई थी उसकी कथा थी जो मैंने और वसीम मलिक ने आपके साथ शेयर की। यह अहम तरीन मुकदमा है जिसकी बुनियाद जिसने बहुत सारे मुस्तकबिल के इवेंट्स की बुनियाद बनना है। देखते हैं आईनी बेंच क्या करता है। मुझे और वसीम मलिक को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिए।